बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सच्ची खबर। तो दोस्तों, इसमें आपको जो वीडियो दिखाई जाती है उसमें हमारा किसी से के साथ कोई इख्तलाफ नहीं, लेकिन आपको ये ज़रूर बताने के लिए कि आप इसे देखें और ना सिर्फ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बल्कि आप खुद फैसला करें कि इनमें झूठा कौन है और सच्चा कौन है। ये हमारा मकसद सिर्फ ओनली ये होता है। के हवाले से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कादी साहब इस वक्त पूरा मुल्क की चाय मंगोइयों की गर्दिश में है, लेकिन इस्लामाबाद के तोते ज़रूर उड़े हुए हैं। तोते, मैंने पहले भी कहा था, मुझे नहीं पता कि अदम एतमाद कामयाब होती है कि नहीं होती, लेकिन दोनों तरफ हालात ख़राब हैं। वज़ीर आज़म साहब आएंगे, उनके 2 दिन के अंदर उनकी मुलाकात होगी। अगर उस मुलाकात में मामला तय ना हुए तो 5 से 6 मार्च के अंदर आ जाएगी जो आना है। ये मेरी इत्तला है। यानी वापसी के बाद 2 दिन में मुलाकात होनी है, आप ये कह रहे हैं। पीएम साहब जब रूस से वापस आएंगे तो अगले 2 दिन में मुलाकात होनी है। अगर मुलाकात होनी है, अगर उन्होंने यू टर्न ले लिया तो बच जाएंगे, वरना 5-6 मार्च इसके 2-3 दिन के अंदर मामला टेंट फिश हो जाएगा, चाहे वो हुकूमत का धर्म तख्ता हो, चाहे अपोजिशन को हो। और आज मैं इत्तेफाक है 5-6 हुकूमत और अपोजिशन सीनियर तरीन गो के सारी लीडरशिप तो व्हाट्सएप ने लाहौर रखी हुई है, लेकिन कुछ लोगों से मैं जो इस्लामाबाद मिला हूं और जिन्होंने कुछ कराना है वो भी पुरसरार खामोशी में मुस्कुरा रहे हैं। भट्टी साहब, देखते हैं किसका यानी इस्तिलाहन धर्म तख्ता होता है। मैं मुहावरतन बात कर रहा हूँ असल, बट मैं भट्ट साहब आपकी तरफ आता हूँ। ये आपने इस्लामाबाद का मंजर तो सुन लिया, यहाँ पे जो मुलाकातें हो रही हैं उनकी अंदर की कहानी क्या है, और जो अंदर से बाहर कहानियाँ आ रही हैं वो असल हैं या हमें भटकाने के लिए हैं? भट्ट साहब देखिए, काजी साहब, मुल्क में इस वक्त सियासी शतरंज की जो बिसात है वो बिछ तो चुकी है, लेकिन आनियाँ और जानियाँ जो हैं इस वक्त बहुत ज़्यादा हैं। अगर आप कल की बात करें तो कल एक मुलाकात थी आसिफ जरदारी साहब ने रखी थी, जिसमें शहबाज साहब भी मौजूद थे। उस मुलाकात में जब हमारे बिलावल भुट्टो साहब तशरीफ़ लाए तो वो थोड़े से एग्रेसिव थे। उस एग्रेसिव पन में उन्होंने ये वाज़िया बात कर दी कि जब तक मेरा लॉन्ग मार्च जो है वो मुकम्मल नहीं हो जाता उस वक़्त तक जो है तहरीक एतमाद पेश ना की जाए। यानी कि 8 मार्च को इस्लामाबाद में उनका खिताब है, तो 8 मार्च तक तो ये तो बात क्लियर हो गई ना फिर कि आज है तहरीक एतमाद या कल है। 8 मार्च तक तो बिलावल भुट्टो की जो हमारी अंदरूनी ज़राए हैं उसके मुताबिक आप पहले यहाँ रुके। भट्ट साहब, आप कह रहे हैं कि अगले 4 हफ्ते तक वो महफूज हैं एज फार एज नो ट्रस्ट इज कंसर्न, जब तक वो मार्च खत्म नहीं होता, ये कह रहे हैं जी। 8 मार्च की मैं तारीख दे रहा हूँ जो बिलावल जरदारी भुट्टो ने शहबाज शरीफ को मुखातब करके कही कि इस्लामाबाद में मेरा जो खिताब है लॉन्ग मार्च का जो इख्तिताम है, उस इख्तिताम तक जो है वो इसको एतमाद को रोका जाए। इस पर ज़रा माहौल में उसके कल के जो इजलास था उसमें थोड़ी सी तलखी आ गई थी। उस तलखी को कवर करने के लिए शहबाज साहब ने 2-3 दफ़ा फजल रहमान का जिक्र किया। तो जब उन्होंने ये बात की फजल रहमान के साथ मुलाकात आपकी हो जाएगी, यानी आज के दिन, ये कल की बात मैं कर रहा हूँ, आज उन्होंने अपनी रिहाइशगाह पर जो मुलाकात की उसमें आसिफ जरदारी साहब तशरीफ़ लाए और फजल रहमान साहब भी तशरीफ़ लाए। तो कल वाली मुलाकात में जब ये फिक्रा उन्होंने कहा तो आसिफ जरदारी साहब ने फौरी तौर पर उनको कहा कि आप अपनी बात करें, फजल रहमान को छोड़े, फजल रहमान से मुलाकात हो जाएगी, आप फिक्र ना करें, आप ही हमारे वज़ीर आज़म के अगले उम्मीदवार होंगे। जिस पर एक बहुत बड़ा सा कहका आया और उस वक्त महफिल जो थी उसमें ये मजाक शुरू हो गया। मैं आपको ये ज़रूर बताना चाहता हूं कि आप आज की जो मुलाकात है शहबाज साहब की रिहाइशगाह पर हुई है, इस मुलाकात में भी कोई चीज़ अभी तक हतमी तय नहीं हुई है। अच्छा, भट्टी साहब, आप कुछ पूछना चाह रहे हैं, कुछ सवाल दिल में उठा हो भट्ट साहब की ये जो अंदर की खबरें हैं इस हवाले से? देखें, भट्ट साहब की राय है ये फैसला कहीं और होना है। मैंने अर्ज किया है इन केस, मेरी भी राय है कि पंजाब में नंबर ज्यादा है, लेकिन जुर्रत कोई नहीं कर रहा। इमरान खान साहब वापिस आएंगे, अपने किए हुए फैसले पर थोड़े से वो अब बैकफुट हुए हैं। कल रात की मीटिंग में फैसला कहीं और होना है।
ان کی آنیاں جانیاں یہ آپ کو گفتگو میں بھی کرتا ہوا نظر آؤں گا. ہو سکتا ہے سپیکر کے خلاف آ جائے کیونکہ وہ خفیہ رائے شماری ہے, وزیر اعظم کے خلاف آ جائے, ہو سکتا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف آ جائے. یہ ساری گفتگویں ٹھیک ہو رہی ہیں. اعتماد عدم اعتماد جنہوں نے لانا ہے انہیں ڈر ہے کہ اینڈ پہ ان کے ساتھ بھی کوئی زک زیک نہ ہو جائے, اور جن کے بارے میں آنا ہے انہیں بھی ڈر ہے زک زیک نہ ہو جائے. تو میرا خیال ہے اگر آج کی ملاقات کے بعد بھی, اب اس سے بڑی ملاقاتیں کیا ہوگی, اوپر سے فرشتے تو نہیں آئیں گے, نواز شریف صاحب محترم, شہباز شریف صاحب سوری, مولانا فضل الرحمان صاحب, آصف زرداری صاحب, بلاول صاحب, یہ تو سارے بڑے سے بڑے لیڈر آ گئے ہیں. اب اگر آج بھی اعلان نہیں کرتے تو پھر سمجھیں ان سے دیگ پک نہیں رہی, یا پیچھے سے اتنی آگ نہیں جل رہی جس سے دیگ پک سکے. انہوں نے مسالہ آج کل گیس ویسے بھی کبھی کبھی آتی ہے, خطرہ ہے کہ کچی دیگ اگر اتر گئی. اچھا بھٹی صاحب مجھے اجازت دیجیے گا, دیکھیں نا, اگر بلاول صاحب کی یہ بات مان لے, نہیں صرف آخری بات بلاول مان لی جائے تو انہوں کا لانگ مارچ ہے, تو پھر پی ڈی ایم نے بھی 23 مارچ کا اجازت دی. اور آخری بات بتا دوں, جی اگر لانگ مارچ کی سٹیج آتی بھی ہے تو پی ڈی ایم 23 مارچ کو نہیں کرے گی. وہ بھی انہوں نے یقین دہانی کرا دی ہے, کسی کو ایک آدھے دن آگے پیچھے ہو جائے گا, وہ سائیوں نے کر دیا بندوبست. وہ نہیں کریں گے, ظاہر ہے ایک بہت بڑی تقریب ہوتی ہے, تو یہ آپ نے وہ آگے پیچھے ایک آدھ دن کر لیں گے. ملک صاحب آپ کے پاس بھی خبر ہے, اور آپ بٹ صاحب سے بھی سوال پوچھ سکتے ہیں اگر آپ کے ذہن میں ہو. خبر تو میرے پاس جو خبر یہ کہ اپوزیشن یہ جو ابہام پیدا کر رہی ہے نا کہ ہم طریق کبھی بدل جاتے ہیں کبھی بندے ہیں نہیں. فیکٹ یہ ہے کہ آپ کو صرف 8 MNA چاہیے, اور جو خبریں میرے پاس ہیں اس میں 10 کے قریب تو MNA کاف لیگ نے وعدہ کیا کہ ہم آپ کو پرووائڈ کر سکتے ہیں. اب ترین گروپ ایک الگ گروپ ہے, ہم خیال گروپ ایک الگ گروپ ہے, پی ٹی آئی کے الگ ممبران ہیں, MNA سرونگ جو نون سے ان ٹچ ہے. کہنے کا مطلب ہے کوئی دنیا کا لاجک نہیں آپ ثابت کر سکتے 8 MNA ان کے پاس نہ ہو. میری اطلاع جو ہے خبر یہ ہے کہ ان کا ہوم ورک مکمل ہے, اور یہ ان کی اسٹریٹجی کا حصہ ہے کہ ہم نے کنفیوژن کریٹ رکھنا ہے. کنفیوژن کس پہ کریٹ کرنا ہے کہ پہلے پنجاب جانا ہے کہ کبھی سیڈل جانا ہے. جس طرح بٹ صاحب نے خبر دے دی نا, وہ بڑی بھولنے والی خبر ہے جی. بلاول نے ایک دم کہہ دیا میں نے 6 کو تقریر کرنی ہے. دس از آل ڈیزائنڈ. یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہماری جو پالیٹکس ہے اس میں سچ کہیں نہیں ہے, صحیح کچھ نہیں بتانا. ان کا ہوم ورک مکمل ہے. باقی آدھی خبر بٹی صاحب والی ہے کہ وہ فیصلہ جہاں ہونا ہے وہ وہاں سے گرین لائٹ کی ضرورت ہے. یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں, اپوزیشن کا ہوم ورک 100% کمپلیٹ ہے فیڈرل کے لیے, 100% کمپلیٹ ہے پنجاب کے لیے. یہ 1 گھنٹے کی مار ہے. اب ہوم ورک کو چیک کرنے والا استاد ہے یا نہیں ہے, مگر بٹ صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں, یہ آپ یہ بتائیں اپنا یہ جو لاہور کی اور یہ پنجاب اسمبلی میں یہ کیا پوزیشن ہے یہاں پہ؟ دیکھیں قائد صاحب, میں معذرت چاہتا ہوں, میں ڈس ایگری کرتا ہوں بھائی کی بات سے کہ ہوم ورک جو مکمل ہے وہ اس طرح مکمل نہیں ہے. آج بھی جو ملاقات ہوئی شہباز صاحب کے گھر میں, تو اس میں پہلی بات جو ہمارے ذرائع نے بتائی ہے کہ اس میں پوچھی گئی, شہباز صاحب نے یہ بات کہی کہ اگر چودھری پرویز لائی صاحب ساتھ نہ دیں گے تو پھر کیا صورتحال ہوگی. اس پر مولانا فضل الرحمان اس وقت جب آپ کا پروگرام چل رہا ہے تو وہ چودھری پرویز لائی کے گھر ہے. رات کو چودھری پرویز لائی صاحب عشائیے پر آئیں گے زرداری صاحب کے رہائش گاہ پر. تو ابھی تک تو یہی کنفرم نہیں ہے کہ پنجاب اور وفاق دونوں میں کیا اکٹھی موو ہوگی یا نہیں ہوگی. لہذا اس کا تعین جو ہے یہ نہیں ہے. اصل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اس میں کریڈٹ لینے کی بات ہے کہ بلاول کا لانگ مارچ یا پی ڈی ایم کا لانگ مارچ, ان دونوں کو دیکھنا ہوگا. پی ڈی ایم تو یہ چاہتی ہے نا کہ بلاول کے لانگ مارچ کے بعد ہمارا پی ڈی ایم شروع ہو تو پھر کام ہوگا. اگر بلاول کے لانگ مارچ میں کچھ تحریک عدم اعتماد آتی ہے تو پی ڈی ایم تو فارغ ہو گئی. لہذا یہ دونوں چیزوں مانیٹر, یہ کریڈٹ لینے کی بھی بات آ رہی ہے. ابھی تک ان پارٹیوں میں آپ سمجھ رہے کہ ایک ابہام سا چل رہا ہے, کسی ایک پلیٹ فارم پر یہ متحد نہیں ہوئی ہے.